Good afternoon, ladies and gentlemen. The Honorable Chief Minister of Balochistan, my dear friend and brother, Sarfraz Bugti Saab, Sanaullah Saab, Kaisar Saab आए हैं सारे हैं और बाकी जो इतनी स्पीचेस हुई हैं मैं तो बलूचिस्तान 40 साल से मेरा पुराना रिश्ता है बलूचिस्तान से मैं आता रहा हूँ इधर एज अ जर्नलिस्ट एज अ पार्लियामेंटेरियन एज अ मिनिस्टर और मुझे ये भी बड़ी खुशी है कि ये जहाँ ये फंक्शन हो रहा है सिकंदर जमाली ऑडिटोरियम वो मेरे रिश्तेदार थे क्योंकि ही वॉज मैरिड टू माई कज़न डॉक्टर शाहिदा जाफरी हु वॉज द फर्स्ट वाइस चांसलर ऑफ द सरदार बहादुर खान विमेंस यूनिवर्सिटी और मैं उधर गया भी था लेक्चर देने जब वो थी तो 84 में मैं आया था इधर एज अ जर्नलिस्ट पहली जो कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट थी इंसर्जेंसी के बाद वो बलूचिस्तान पर मैंने बलूचिस्तान डायरी लिखी और जनरल ज़ियाउल्लाह का दौर था जनरल रहीमुद्दीन साहब गवर्नर थे और मेरे ब्यूरो चीफ थे उस वक़्त आसिफ दुरानी साहब जो बाद में एम्बेसडर भी बने फॉरेन सर्विस ज्वाइन की एम्बेसडर टू ईरान एम्बेसडर टू यूएई और आजकल स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव ऑन अफ़गानिस्तान है तो वो हमारे से तो उन्होंने मीटिंग्स अरेंज की हमने सारा टूर किया हम डेरा मुफ्ती भी गए सीपी भी गए नवाब साहब से मुलाकात भी हुई जनरल शरफ थे शेर मोहम्मद मरी साहब से भी हुई और एक डॉक्टर नैतुल्ला होते थे नेशनल अवामी पार्टी के वो भी थे हैं उनसे मुलाकात भी हुई या बख्तियार साहब से और लोगों से भी शहजादा जुल्फ़िकार साहब वॉज वेरी मच देयर तो वो फर्स्ट था और मुझे याद है कि जब मैं वापस गया इस्लामाबाद देयर वाज अ ब्रीफिंग ऑफ द एडिटर्स तो वो मुझे जनरल ज़िया ने कहा कि मैंने आपकी रिपोर्ट पढ़ी है बड़ा देखें कितना हमने अमन ले आए हैं बलूचिस्तान में कोई इंसर्जेंसी नहीं है तो मैंने कहा तो अब आपने मुल्क को तो टेक ओवर कर लिया आपने कल्चर भी टेक ओवर कर लिया कहना वो कैसे मैं क्या वो बेगम साकबा रहीउद्दीन ने वो कलम कलबी बिला बना लिया और तो मैं क्या खाकी कल्चर भी आ गया अता शाह साहब मेरे साथ भी थे उस वक्त तो उन्होंने कहा नहीं दैट्स अ कल्चरल थिंक टैंक मैं कहा सर देयर इज़ मोर टैंक इन पाकिस्तान दैन थिंक बट एनीवे वो बड़ा वो इंटरेस्टिंग दौर था उसमें उसके बाद रिपोर्ट की बात भी अभी की तो जब कमेटी बनी ये हमारे मेंबर थे पहली मीटिंग हुई तो ये आए इन्होंने कहा कि जी मैं एक प्रेजेंटेशन लेके आया हमारा एजेंडा और था वो ब्यूरोक्रेसी वाला था मैं कहा जी आप छोड़ें बाकी चीज़ें सनाउल्लाह साहब की प्रेजेंटेशन को ले आए इन्होंने पावर पॉइंट बड़ी वेस्टर्न स्टाइल बड़े फौजियों को भी शौक है और वेस्टर्नस को भी शौक है पावर पॉइंट का टक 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 इन्होंने प्रेजेंट की मैंने कहा जो प्रेजेंटेशन इन्होंने दी है दैट विल बी द एजेंडा ऑफ द कमेटी विदाउट चेंजिंग अ कॉमा और कोलन और अल्लाह के फजल से बाय द वे वी कंप्लीटेड द रिपोर्ट विद इन 100 डेज और नवाब अकबर बुगटी से लेकर महमूद खान अचकज़ई साहब ने एक्सेप्ट की और अमेरिकन एम्बेसडर था रायन कॉकर उन्होंने मुझे कहा कि अगर वो रिपोर्ट इम्प्लीमेंट होती तो 70% ऑफ द प्रॉब्लम्स ऑफ बलूचिस्तान वुड हैव बीन सॉल्व्ड क्योंकि इट इज़ अ ब्लूप्रिंट फॉर द फ्यूचर और ये कंसेंसस से डेमोक्रेटिक डिसीजन मेकिंग से बिल्कुल मुशावरत से हमने तैयार की थी सो ये दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दो बातें भी हुई बाकी डॉक्टर साहब ने जावेद साहब ने भी बड़ा ज़बरदस्त किया अब्दुल्ला साहब ने भी और आगा साहब ने भी और गुलाम अली बलोच साहब ने भी और शहजादा साहब ने भी लेकिन आगा साहब ने जो जिक्र किया ब्रिटिश का आगा फैसल साहब ने वो बड़ा इंपॉर्टेंट है ब्रिटिश की बात आपने की मुझे याद है मैं कारज़ाई साहब को मिलने गया था एज लीडर ऑफ द पार्लियामेंट्री डेलीगेशन तो कारज़ाई साहब ने कहा क्योंकि आपने जो ब्रिटिश की बात की ना आई ऑल्सो फील द ब्रिटिश वर एज कम्पेयर टू द अदर्स दे वर गुड इम्पीरियलिस्ट उन्होंने कहा कारज़ाई ने काश ब्रिटिश भी अफ़गानिस्तान आ जाते तो हमें ज़रा कुछ मॉडर्नाइजेशन हो जाती कोई यूनिवर्सिटियाँ बन जाती रेलवे बन जाती एक आपने वो बात की दूसरी गुलाम अली साहब ने बात की अबाउट चाइना एंड चाइना की सिविल सर्विस बहुत पुरानी सिविल सर्विस है और आप हम बात करते हैं उन्होंने ठीक बात की सना साहब ने कि अबाउट अपने कि हमारी क्वालिटी पुअर हुई है यस क्वालिटी भी पुअर हुई है लेकिन जो प्रेजेंटेशंस मैंने देखी हैं मैं देखें जी मैं नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी कमांड एंड स्टाफ कॉलेज एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ कॉलेज आधे जनरल्स ज़्यादा मेरे स्टूडेंट्स हैं या सिविल सर्वेंट्स भी जो आज मैंने प्रेजेंटेशन देखी हैं दे आर हाईएस्ट क्वालिटी प्रेजेंटेशंस सेकंड टू नन एट द टॉप लेवल ऑफ द इंस्टीट्यूशन ऑफ हायर एंड आई वुड लाइक टू कॉम्प्लीमेंट द ब्यूरोक्रेसी द सिविल सर्वेंट्स ऑफ बलूचिस्तान एंड आपको भी फॉर टेकिंग दिस इनिशिएटिव एक किताब है वो ज़रूर पढ़ लें आप चाइना ने तैयार की है उनके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे ली लानचिंग इट्स कॉल्ड ब्रेकिंग थ्रू जब उन्होंने रिफॉर्म शुरू किया 40 साल पहले उनके लीडर थे डेंग शाओपिंग 3 दफ़ा निकाले गए 3 दफ़ा आए बहुत बड़े विजनरी लीडर थे
انہوں نے کہا کہ جی 3 ملکوں میں جائیں دیکھیں کہ ریفارم کیسے ہوتا ہے. سنگاپور, فلپینس اینڈ پاکستان. یہ 1981-82 کی بات کر رہا ہوں. وہ آئے, لی لانچنگ بعد میں وائس پریمیئر بنے, اس کے بعد وہ ڈی جی لیول کے لوگ تھے. کہتے ہیں ہمیں آفر آیا ورلڈ بینک سے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے, کہ آپ بتائیں کہ آپ نے لون لینی ہے. تو کہتے ہیں ہمیں فیزیبلٹی رپورٹ نہیں تیار کرنی ہوتی. کہتے ہیں پاکستانی بیوروکریسی نے ہمیں سکھایا. وی لرن فرام پاکستان. اینڈ ہی سیز ہی وینٹ ٹو کراچی, ڈاکٹر صاحب, اینڈ کراچی میں انہوں نے کہا کہ وی ور امپریسڈ بائی دا کراچی پورٹ. The Karachi port at that time was lifting 2.6 million tons of cargo. Kehte Shanghai was just 10% of that. And he says Pakistan was a very as a role model for us. تو آپ نے ان کا, ہم نے اپنی بیوروکریسی سے سیکھا کہ گورننس کے ایشوز, ڈیولپمنٹ کے ایشوز. اینڈ آئی تھنک دیٹ از اے ویری گڈ تھنگ. آج مجھے بھی تھوڑا سا لیسن ملا گڈ گورننس کا. جب میں لینڈ کیا تو مجھے ایک خاتون مل گئی جہاز میں, اور انہوں نے کہا جی میں پروفیسر ہوں سردار بہادر خان ویمنز یونیورسٹی کی, میں امریکہ پڑھی ہوں, یونیورسٹی آف ایمسٹ. تو ہمارا یہ مسئلہ ہے, جو بس سے جاتے ہیں, انہوں نے کہا جی ہمارا ایشو ہے بسز کا. بسز فیڈرل گورنمنٹ نے دی تھی, سارا تھی. تو بات شروع ہو گئی, اور اس دوران ایک افسر بولے, کہتے جی میرا نام اورنگزیب قاسی ہے, میں ایڈیشنل سیکرٹری ہوں, اور یہ ایشو چیف منسٹر صاحب نے, ہی از پلاننگ ٹو ریزالو دس ایشو. تو میں نے ان کو بتایا, اور ڈاکٹر سلمہ خان نام ہے ان کا. انہوں نے کہا کہ میری سسٹر جو ہیں وہ ہارورڈ میں پڑھ رہی ہیں, یا دس از فرام بلوچستان. سو آئی واز ویری امپریسڈ. میں کہا آپ نے سب نے بات کی ایک کہ میرٹ بیسڈ فیصلے ہونے چاہیے. آئی تھنک آفٹر اے لانگ ٹائم دیر دا سلیکشن آف دا چیف منسٹر اور الیکشن ہیز بین میرٹ بیسڈ. سرفراز بگٹی صاحب کا کوئی چاچا ماما بابا جرنیل سردار نواب جاگیردار فیوڈل فیکٹری اونر نہیں ہے. ہی از دیئر آن میرٹ, آن ہز کمپٹنس, and on his commitment to the people of Balochistan. And he is making a difference here. اور کیا ہوتی ہے good governance? Awareness of issues, pulse on the people, and a team that can deliver. اور وہ آپ نے کیا ہے. جہاں تک فیوچر کا ہے, 2 ایشوز ہمارے بڑے پرابلم ہے. وہ ایک ہمارے ڈی این اے کا حصہ بن گیا ہے. انہوں نے بڑی اچھی بات کی چیف منسٹر صاحب نے. ان کا کہ کوئی بندہ ایسا نہیں جو پروموٹ نہ ہوا. without exception. So there is no difference between performance, delivery, کیونکہ سفارشی کلچر ہے. ہمارا ایک کلچر آ گیا ہے میرا بندہ. پرائم منسٹر چاہتا ہے میرا بندہ آرمی چیف بنے, آرمی چیف چاہتا ہے میرا بندہ پرائم منسٹر بنے, ایم پی اے چاہتا ہے میرا بندہ ایس ایس پی بنے, ڈی ایس پی بنے, پھر وہ بھی چاہتا ہے میرا بندہ سیکرٹری بنے. تو وہ جو میرے بندے کی آبسیشن میں میرٹ, کمپٹنس, پروفیشنلزم ٹیکس اے بیک سیٹ. دوسرا ایشو ثناءاللہ صاحب نے مینشن کیا بلوچستان کا. I think Islamabad has viewed Balochistan from a national security prism all the time. I think یہ جو definition of قومی سلامتی has to change. We have bunkered up both میرا security state. It has to open up, become a more human security, which is the essence of security, human development, a more welfare and development stage. ایک بات finally میں کہنا چاہتا ہوں, سی پیک کی بات ہوئی. I think سی پیک has made a difference. اور سڑک بنی ہے from Quetta to Gwadar, made by the FWP. It is the western route. It is made under CPEC. So CPEC کو یہ کریڈٹ جاتا ہے جو آپ نے بتایا تھا کہ it made a difference. And even in Gwadar, the universities that have been established, the people who have gone for training, Dostan Jamal Dini Sahab idhar hain, he is the leading expert. I've been meeting him more times in China than in Gwadar. But anyway, and we have seen, abhi bhi, وہ جو coal power plant تھا, I think that was the right decision because that was imported coal. اور imported coal پر فیصلہ ہوا ہے کہ وہ بند کریں. So I think that's a good decision. But clean drinking water کی بات کریں, فشری کے اسٹوریج کی بات کریں, آپ اور بات کریں انسٹیٹیوٹ آف ووکیشنل ٹریننگ کی, آپ ہاسپٹل کی بات کریں, آپ یونیورسٹی کو گوادر کی بات کریں. These are all because of CPEC. So the glass is half full. CPEC in the second stage is going to focus on that. Yes, I agree in the first phase وہ فوکس تھا اس وقت کی گورنمنٹ کا on infrastructure and electricity. $26 بلین انہوں نے انویسٹ کیے ہیں, 2.5 لاکھ لوگوں کو جاب ملا ہے, 28,000 لوگوں کو اسٹوڈنٹس آر اسٹڈنگ ان چائنا, انکلوڈنگ 8,000 ڈوئنگ PhD, انکلوڈنگ ان اسپیشل سبجیکٹس لائک آرٹیفیشل انٹیلیجنس. 8,000 میگا واٹس آف الیکٹریسٹی جنریٹ ہوئے ہیں, 600 کلومیٹر آف سڑکیں. تو اٹ ہیز میڈ اے ڈفرنس. بٹ آئی تھنک وی ہیو ٹو ٹیک دا انیشیٹو ٹو ٹیک دس فارورڈ. میں بڑا ممنون ہوں کہ آپ نے یہ موقع دیا مجھے. I am very grateful and I am very happy that I am in this province. The province is in safe hands under the leadership of Sarfaraz Bugti Sahab.
یہ دبنگ بھی ہیں, دلیر بھی ہیں اور درویش بھی ہیں انشاءاللہ, اینڈ ہی ول میک اے ڈفرنس ان بلوچستان فار دا فیوچر. تھینک یو ویری مچ. اور ایک بات ہے, ہماری رپورٹ ضرور پڑھ لیں ذرا. دیٹ رپورٹ از اے بلو پرنٹ فار پروگریس. پڑھیں. ہاں, اور فوج سے بھی مجھے فون آیا تو اچھا, ایجوکیشن ضروری ہے دونوں, خاکی اور مفتی ہے. ہاؤ منی از نیڈیڈ آن دس ایشو. تھینک یو ویری مچ.